अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम जो ज़िंदगी गुजारते हैं, यानी सब कोई अकेला फ़र्द वाहिद की बात नहीं कर रहा, लेकिन हर कोई अपनी अपनी जगह पर देखे। अगर किसी मुश्किल में गिरफ़्तार है, किसी परेशानी में गिरफ़्तार है, तो उसमें एक कुदरत की तरफ से कहा गया है कि सही करो, यानी कोशिश करो, यानी अमल पहम जो है मुसलसल आपने अमल करना है, मायूस नहीं होना। और मायूस ना होने की जो सबसे बड़ी जो उम्मीद दी गई है और यकीन मुहकम जो दिया गया है, वो है अल्लाह की ज़ात के साथ। अल्लाह की ज़ात के साथ आपके रिश्ते जो हैं वो इतनी मजबूती और तवानाई, यकीन और इत्मीनान के साथ जुड़े हुए होने चाहिए कि आपको मायूस नहीं होना। परेशानियाँ ज़िंदगी में ये तो उसका हिस्सा हैं, आती रहेंगी, लेकिन आपके ज़हन में ये होना चाहिए कि इसमें भी कोई भलाई है। अगर किसी परेशानी में मुब्तला हूँ और उसमें कोई वक्त लग रहा है, लेकिन मैंने मायूस नहीं होना, बल्कि उसमें मुसलसल कोशिश करते रहना है। ये मोटिवेशनल का दूसरा पार्ट जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पिछला हिस्सा जो था वो इज्तिमाई नोयत का था, जो माशरे में हमारे मौजूदा वक्त में बिगाड़ है। इस वक्त मैं रिश्ता बंदे का और अल्लाह की ज़ात के साथ जो जुड़ा हुआ है, मैं उस हवाले से बात कर रहा हूँ। उसमें कई ज़्यादतियाँ, कई ऐसी महरूमियाँ आती हैं जिसमें माशरती रवैये की वजह से इंसान उसका शिकार होता है। अब उस शिकार होने की वजह से मायूस नहीं होना, बल्कि हिम्मत और जुर्रत और हौसले के साथ साथ कोशिश जारी रखनी चाहिए। ऐसी सोच अपनानी चाहिए कि मैं क्या करूं और किस अंदाज से कोशिश करूं कि मेरा ये मसला हल। लेकिन साथ साथ अपना रिश्ता जो अल्लाह की ज़ात के साथ है उसको मजबूती के साथ जोड़े रखना है और उस रस्सी को मजबूती से थामे रखना है। अल्लाह ताला ने तो ऐसे नहीं कहा, मैं सब्र करने वाले के साथ हूँ। साथ ये भी कि यकीन और इत्मीनान के साथ मेरी रस्सी थामे रहो, मेरे फजल और करम का ज़रूर तुम्हें उसका अजर मिलेगा जिस परेशानी में आप मुब्तला हैं। परेशानियों की कैफियत, महरूमियों की कैफियत मुख्तलिफ होती हैं, ज़ाती नोयत की भी होती हैं। तकरीबन हर शख्स के साथ ये चीज़ जुड़ी हुई है कि वो किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है, लेकिन उसका हल ये है कि मैंने कोशिश करनी है, देना उसकी ज़ात पाक ने है, और साथ साथ जो अस्वा हुस्ना हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा, उसकी सुन्नत मुबारका और उसके साथ साथ उनके फॉलोअर्स का तर्ज ज़िंदगी को इख्तियार करना, और उसमें तमाम चीज़ें हमारे सामने हैं। ज़िंदगी का अक्स हमारे सामने इस लिहाज से मौजूद है, ये हमारे सामने वाज़ेह है कि माजी से अगर आप सबक हासिल करेंगे तो इंतहाई जो अजीम हस्ती हैं उनके तर्ज ज़िंदगी और उनकी ज़िंदगी के अंदर जो भी उनको मुश्किलात पेश आईं, उनको आप मद्देनज़र रखेंगे तो यकीनन आप नाकामी का मुंह नहीं देखेंगे, बल्कि कामयाबी अल्लाह की करम से, फजल से आपको मिलकर रहेगी, और जिन महरूमियों का आप शिकार हैं उनसे भी आपको छुटकारा मिलेगा। बात यहाँ पर जो आई, इसके साथ जो हमारे आमाल हैं उनका भी हमने जायज़ा लेना है कि उसमें कमियाँ बेशियाँ क्या हैं, कोताहियाँ क्या हैं, खामियाँ क्या हैं, और उनकी हमने इस्लाह भी करनी है। इस्लाह के हवाले से कई मरतबा मैंने जो अर्ज़ किया कि सिरात मुस्तकीम का मतलब क्या हुआ, और उसको जिसने अपनाया उसके अंदर उसको जो रुकावटें या परेशानियाँ आईं, तो माजी के अंदर जो हमारे अकाबरीन या जो इंतहाई इज़्ज़त और एहतराम का मुकाम रखते हैं, उन शख्सियात की ज़िंदगी का अगर मुताला करेंगे तो आपका हौसला मिलेगा, और आपको मायूसी का जो है, जो आपके ऊपर गालिब भी है, वो भी कम हो जाएगी। अब इसमें एक नफ्सियाती इंसानी जो ज़िंदगी का तज़िया कर कर और उसके सोच और फ़िक्र के हिसाब से हम उन सब के ऊपर अगर गौर करें, तो गौर करने से हमें एक चीज़ मुशाहिदे में आती है कि पिछली माजी के अंदर जो अजीम हस्तियाँ हैं उन्होंने जो ज़िंदगी गुजारी, तो उनके सामने ऊंच नीच जो ज़िंदगी में बेशुमार आई, और उनकी इन तकालीफ या परेशानियों का जो भी हल है वो मजबूती से
اور صبر کے ساتھ جو رسی تھامی ہوئی تھی ان عظیم ہستیوں نے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی اور کامرانی سے بھی ہمکنار کیا، اور ان پریشانیوں سے بھی ان کو چھٹکارا حاصل ہوا، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے، فضل سے، امداد غیبی سے وہ مشکلات بھی حل ہوئیں۔ لیکن عمل پہم بھی تھا، عمل بھی تھا، اور عمل میں آپ دیکھیے ان کے اعمال کے اندر ساری چیزیں آپ کو مثبت ملیں گی۔ اب ہم اپنے رویے کا ذرا تجزیہ کریں۔ ہم اپنے رویے کے ساتھ اگر پریشانیوں میں مبتلا ہیں تو یہ دیکھیے کہ ہم نے کسی کا حق تو نہیں مارا ہوا، کسی کو پریشان تو نہیں کیا، کسی کا دل تو نہیں دکھایا۔ کئی ایسی چیزیں جس کے وجہ سے ہماری وجہ سے کوئی بگاڑ اگر آیا ہوا ہے تو اس کی تلافی کیسے کی جائے؟ استغفار کے ذریعے سے کی جائے، یا اس سے معذرت کی جائے، یا توبہ کی جائے کہ ہم اس چیز سے اجتناب بھی کریں گے اور ساتھ معافی بھی طلب کریں گے۔ جو غلطیاں ہوئیں آپ نے، جن کے ساتھ زیادتیاں کی، ان سے بھی معذرت طلب کریں، اور پھر اپنے راستے کو سیدھا کریں گے تو اللہ کی ذات پاک آپ کو یقیناً کامیابیوں سے ہمکنار کرے گی۔ اس میں نمود و نمائش یا جا طلبی یا سینہ زوری، یعنی یہ وہ عناصر ہیں جس کی وجہ سے یہ زندگی کے اندر اونچ نیچ آتی ہے۔ بحیثیت انسان ہر شخص اگر اپنے آپ کو ٹٹولے تو ظاہر ہے وہ انسان ہے، وہ انہی خامیوں اور خوبیوں کا مرکب ہے۔ اب اس خامیوں اور خوبیوں کا تجزیہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی اگر اصلاح ہم فرد واحد کے طور پر، انفرادی طور پر کریں گے تو اس کا نتیجہ یقیناً اللہ کی ذات پاک کے کرم سے بہتر ہوگا اور انتہائی اعلیٰ ہوگا۔ لیکن اس میں سب سے بڑا مشکل مرحلہ کیا ہے کہ اپنی غلطی کو تسلیم کرنا اور اپنی ذات کو برتر ثابت کرنے کی جھوٹی کوشش کرنا، اور میں نہ مانوں یا ایک ٹانگ پر کھڑے رہنا، کہتے ہیں نا مرغے کی ایک ٹانگ، کہ بس اپنی ضد اور انا کے حساب سے کہ جو میں نے کیا ہے وہ صحیح کیا ہے، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں، مجھے کوئی اس کا احتساب نہیں کر سکتا، یا مجھے کوئی اس کی سزا نہیں مل سکتی۔ کہنے سے پھر مراد یہ ہوئی کہ زندگی کے جو بنیادی اصول ہیں اس کو تو ہم لوگوں نے بحیثیت انفرادی شخص کی حیثیت سے یا شخصیت کے حیثیت سے اس کو تو ہم نے بھلا دیا، اور اپنی ذات کی طاقت اور قوت کے گھمنڈ میں رہے، اور نتیجہ جو طاقت اور گھمنڈ میں رہتا ہے تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے تاریخ میں اس کے سبب اٹھا کر دیکھیں، وہ ہمارے نصیحت بھی ہیں اور ہدایت بھی ہیں۔ اس لیے بہتر حال یہی ہے، عاجزی کو اپنایا جائے، انکساری کو اپنایا جائے، محبت کو اپنایا جائے، پیار کو اپنایا جائے، اور لوگوں کی خدمت کو اپنایا جائے، اور منفی رویوں سے اجتناب کیا جائے۔ کہنے سے مراد کیا ہوئی؟ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور ہماری پریشانیاں دور فرمائے۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں فیس کرنی پڑتی ہیں، اس کو آپ آزمائش کا نام نہیں دیں بلکہ صبر اور تحمل کا مظاہرہ کریں۔ آزمائش سے مراد یہ ہے کہ ہم بحیثیت انسان سمجھتے ہیں کہ ہماری آزمائش ہے، لیکن ہم آزمائش کے قابل نہیں، ہم تو عاجز اور مسکین انسان ہیں۔ ہاں، اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی ہمیں عہدہ مرتبہ دیا ہوا ہے تو اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے ہم اپنی طاقت کے زوں میں مبتلا ہو کر گمراہی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے محفوظ رکھے اور صبر بھی عطا فرمائے، قناعت بھی عطا فرمائے، اور اپنے آپ کو پہچاننے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے مل کر اپنا تجزیہ کریں اور اللہ سے فضل و کرم کی امید بھی رکھیں اور دعا بھی کریں اور اپنے اعمال کو بھی صحیح کریں۔ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔